चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान और बांग्लादेश का आखिरी मैच पिंडी में बारिश के बायस टॉस ताखीर का शिकार। राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद है। राजा मोहसिन, आगाह कीजिए। देखिए, रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम के अतराफ स्टेडियम में बूंदाबांदी का सिलसिला रुक गया है। ग्राउंडमैन ने कवर्स हटाने का काम शुरू कर दिया है, जबकि दोनों अंपायर्स फील्ड का मुआयना कर रहे हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमों ने अब तक कोई मैच नहीं जीता। दोनों टीमों ने 2-2 मैच खेले। चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान और बांग्लादेश का आखिरी मैच पिंडी में बारिश के बायस टॉस ताखीर का शिकार हुआ। स्टेडियम में दोबारा तेज बारिश शुरू हो गई है। ग्राउंड को दोबारा कवर से ढांप दिया गया है। पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमों ने अब तक कोई मैच नहीं जीता है। दोनों टीमों ने 2-2 मैच खेले हैं। दोनों टीमों को शिकस्त हुई है। राजा मोहसिन एजाज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। राजा मोहसिन एजाज, बताइए, मौसम की सूरत हाल कैसी है? क्या बारिश रुकने का कोई इम्कान है? देखिए, अब ये इस बात के इम्कानात इंतहाई कम हैं कि जो बारिश जो है वो रुके और मैच हो सके, क्योंकि मुसलसल रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम और इसके अतराफ में जो बारिश का सिलसिला है ये जारी है। कल से बारिश जो है वो शुरू हुई थी, जो वक्फे के दौरान मुख्तलिफ औकात में इसका सिलसिला जारी रहा, और इस वक्त भी रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम और इसके अतराफ में शदीद बारिश का सिलसिला जारी है। जो मेट ऑफिस की फोरकास्ट है उसके मुताबिक भी ये बारिश का सिलसिला जारी रहेगा, और इस तमाम कर सूरत हाल को देखते हुए ये मैच होता जो है वो खासा मुश्किल दिखाई दे रहा है। अभी जो ऑफिशियल्स हैं वो सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं, और अभी सूरत हाल का मजीद कुछ वक्त तक जायजा लिया जाएगा और उसके बाद इस मैच को अबेंडन करने के हवाले से कोई फैसला किया जाएगा। बहुत शुक्रिया राजा मोहसिन एजाज। उधर कराची की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुस्तफ़ा कत्ल केस से मुल्जिमान अरमगान और शिराज के जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तौसीह कर दी। अदालत ने हिदायत की मुल्जिमान का मेडिकल चेकअप और आइंदा समात पर तफ्तीश मुकम्मल करके पेशरफ्त रिपोर्ट पेश की जाए। तफ्तीशी अफसर ने कहा, अरमगान के तशद्दुद से जख्मी लड़की जुमा मिल गई है। मुतासरा लड़की का DNA कराना है। चश्मदीद गवाहान का 164 का बयान कराना है। रिमांड दिया जाए। मुल्जिम अरमगान ने कहा, मेरा रिमांड ना दें, पुलिस तहवील में नहीं रहना चाहता। पुलिस कहती है तुम्हारा रिमांड ले लिया है, अब तुम्हें और तंग करेंगे। प्रोसिक्यूटर ने कहा, मुल्जिम बहुत शातिर है, हाई कोर्ट के हुक्म पर मेडिकल हो चुका है। मुस्तफ़ा आमिर अगवा और कत्ल केस में मुल्जिम अरमगान की फर्द गिरफ्तारी और असलहा बरामदगी की पुलिस रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि मुस्तफ़ा आमिर की बाजियाबी के लिए मुल्जिम अरमगान के घर पर छापा मारा गया था। पुलिस डिफेंस में वाक़े मुल्जिम के बंगले पर पहुंची तो अंदर मौजूद शख्स ने दरवाजा नहीं खोला। सरकारी मोबाइल की टक्कर से गेट खोला गया और पुलिस बंगले में दाखिल हुई। बालाई मंजिल से मुल्जिम ने पुलिस पर जदीद असलहे से फायरिंग की, जिससे DSP SM जुल्फ़िकार और कांस्टेबल मोहम्मद इकबाल जख्मी हुए। मुल्जिम को सरेंडर करने के लिए कहा जाता रहा, मगर वो वक्फे से फायरिंग करता रहा। पुलिस ने पेशकदमी करते हुए मुल्जिम को घेरे में लेकर गिरफ्तार किया। मुल्जिम से जदीद असलहा भी बरामद किया गया। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम अरमगान के कॉल सेंटर की तफसीलात भी सामने आ गई। पुलिस के मुताबिक कॉल सेंटर AIM ऑर्गेनाइजेशन के नाम से चलाया जा रहा था। मुलाजमीन की तनख्वाह 1 लाख से 1.5 लाख रखी जाती थी। तशद्दुद का निशाना बनने वाली लड़की ने इश्तिहार से नौकरी हासिल की थी। गैर कानूनी कॉल सेंटर और सॉफ्टवेयर हाउस की तहकीकात के लिए पुलिस हुक्काम का खत FIA को मौसूल नहीं हो सका। FIA के बगैर टेरर फाइनेंसिंग, मनी लॉन्ड्रिंग और साइबर क्राइम्स की तहकीकात ताखीर का शिकार हैं। ये तासुर गलत है कि हम खुद तालीमी इदारों में जाकर मनशियात देते हैं। गिरफ्तार साहिर हसन के स्पेशलाइज्ड यूनिट के सामने इंकशाफात। मुल्जिम ने कहा, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के लड़के लड़कियां ऑनलाइन मोबाइल ऐप से ऑर्डर करते हैं। उन्हें मखसूस मकाम पर डिलीवरी दी जाती है। हम कॉलेज और यूनिवर्सिटी के तलबा से दोस्ती करते हैं, उन्हें वीट की आदत में मुब्तला किया जाता है। इब्तदा में एक यूनिवर्सिटी या कॉलेज में चंद खरीदार होते हैं, चंद माह में वीट के खरीदारों का सर्कल बढ़ जाता है। रावलपिंडी में पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मैच बारिश के बाइस मनसूख कर दिया गया है। राजा मोहसिन एजाज से मजीद जानते हैं। बताइए राजा मोहसिन। और देखिए, मुसलसल बारिश जारी थी रावलपिंडी में, और ऑफिशियल जो हैं उन्होंने खासा इंतजार किया। ताहम अब बारिश की सूरत हाल को और अगले जो आने वाला टाइम है उसके फोरकास्ट को देखते हुए ये फैसला किया गया है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश का जो मैच है इसे मनसूख कर दिया जाए, और इस सिलसिले में ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी कर दी गई है। इसी तरह पाकिस्तान का चैंपियंस ट्रॉफी में जो सफर है वो खत्म हो गया है,
اور پاکستان نے گروپ اے میں آخری نمبر پر یہ فنش کیا ہے. پاکستان نے 3 میچ کھیلے، 2 میں اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ آخری میچ بغیر کسی نتیجے کے ختم ہوا. اس طرح پاکستان کو اس مقابلے میں 1 پوائنٹ ملا ہے، اور پاکستان کا جو رن ریٹ تھا اس گروپ میں سب سے کم تھا، جس کی وجہ سے پاکستان نے آخری نمبر پر اپنا چیمپئنز ٹرافی کا جو سفر ہے وہ ختم کیا ہے. تو دونوں ٹیمیں 1-1 پوائنٹ لے کر گھر کو جائیں گی. اپڈیٹ کر رہے تھے راجہ محسن اعجاز، شکریہ. 27 فروری بھارت کے ارمان خاک میں ملانے کا دن. 6 سال پہلے آج ہی کے دن پاک فضائیہ کے شاہینوں نے دراندازی کرنے والے 2 بھارتی طیارے مار گرائے. 6 سال پہلے 27 فروری کو پاکستان ایئر فورس نے دشمن کو واضح پیغام دیا کہ پاکستان اپنی سرحدوں کی حفاظت کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے. بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے ہماری افواج نے ثابت کیا کہ ملک کی سلامتی کے لیے ہمارے جوان ہر دم تیار ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کے 6 سال مکمل ہونے پر پیغام. وزیر اعظم نے افواج پاکستان کی جرأت اور بہادری، پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور قربانی کے جذبے کو خراج تحسین پیش کیا. آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کے 6 سال مکمل ہونے پر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز نے خصوصی پیغام میں مسلح افواج کی جرأت، پیشہ ورانہ مہارت اور قربانیوں کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا ہے. کہا 27 فروری 2019 کا آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ بھارت کی بلا جواز جارحیت کا ایک منظم اور نپا تولا رد عمل تھا. ISPR کے مطابق عسکری قیادت نے کہا کہ آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کے ذریعے قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا گیا. اس آپریشن نے نہ صرف پاکستان کی مسلح افواج کی آپریشنل مہارت اور تیاری کا مظاہرہ کیا، بلکہ مکمل آپریشنل کنٹرول سے جارحیت کو مؤثر طریقے سے روکنے اور دوبارہ فوری ڈیٹرنس قائم کرنے کی صلاحیت کو بھی اجاگر کیا. مسلح افواج کی قیادت نے علاقائی امن کے فروغ کی کوششیں جاری رکھتے ہوئے قومی سلامتی اور استحکام کو یقینی بنانے کے پختہ عزم کا بھی اعادہ کیا. عسکری قیادت نے کہا پاکستان کی مسلح افواج کسی بھی جارحیت کا بھرپور مقابلہ کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. مسلح افواج عوام کے اعتماد پر پورا اترنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے. مسلح افواج علاقائی اور عالمی امن کے فروغ کے اقدامات میں فعال کردار ادا کرتی رہیں گی. رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کل پشاور میں طلب کر لیا گیا ہے. صدارت چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے. اجلاس اوقاف بلڈنگ عیدگاہ 4 سدہ روڈ پر شام 6:30 بجے ہوگا. رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کی جانب سے مستحقین میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ شروع ہو گیا. پہلے روز ہی سینکڑوں راشن بیگز تقسیم کر دیے گئے. علی حسن کی رپورٹ. خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی مستحق افراد میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ برقرار. رحمتوں اور برکتوں کے ماہ مبارک سے پہلے ضرورت مندوں کو ان کا حق ملنے لگا. انتظامیہ کے مطابق مختلف مقامات پر راشن تقسیم کیا جا رہا ہے. رمضان کی آمد اس سلسلے میں ہم نے راشن ڈسٹریبیوشن شروع کر دیا ہے اور مختلف لوکیشنز پہ اسی طریقے سے راشن ڈسٹریبیوٹ ہوگا. بہت سارے ہم نے پوائنٹس ہم نے سلیکٹ کیے ہوئے ہیں جہاں غریب آبادی ہے، ایک اچھی آبادی ہے. مشروبات اور کھجور کے ساتھ راشن بیگز میں ضرورت کی تمام اشیاء موجود ہیں. بہت مشکل زندگی گزر رہی ہے. اللہ پاک ان کو حاجی محمد صاحب کو زندگی دے. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا، ہمارا مہینے کا راشن باندھا. یہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں جو غریبوں کو مدد کر رہے ہیں. جیسے کھانا وغیرہ سب کچھ ہی دیتے، ہر چیز میں مدد کرتے ہیں. جیز وغیرہ میں مدد کرتے ہیں. جو غریب ہو ان کا مہینہ راشن بھی چالو کرتے دیتے ہیں. KGN کی جانب سے ماہ رمضان کے آخری روزے تک راشن تقسیم کا سلسلہ جاری رہے گا. کیمرامین مستنصر حسین کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز کراچی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.